अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ नूर जमान। आज की व्लॉग में हम बात करेंगे मुल्क की मुख्तलिफ जो डेवलपमेंट हुई है इसके ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहली बात हम कर लेते हैं कि पाटा के हवाले से वफाकी हुकूमत ने जो एक मैं समझता हूँ कि एक घिनौना साजिश जो उनने शुरू की हुई है, और वो ये है कि साबिका फाटा को वो दोबारा वफाक में शामिल कराना चाहते हैं। इससे पहले 2018 में इसको खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा बनाया गया और इसको खैबर पख्तूनख्वा में ज़म किया गया। लेकिन अब दोबारा इनको वफाक के ज़ेर तसल्लुत लाना चाहते हैं, और इसके बारे में उनने ये बनाना यानी एक ये बयानिया बनाना शुरू कर दिया है कि इसमें जरगा सिस्टम का निज़ाम मुतारफ़ करा रहे हैं। तो आज पीटीआई की जानिब से भी इसके खिलाफ यानी केपी हाउस में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें कबायली इलाके के से ताल्लुक़ रखने वाले जितनी एमएनए एमपीएज़ हैं उन्होंने इसमें शिरकत की और इसके खिलाफ भरपूर आवाज़ उठाई। देखिए, इसका जो बुनियादी मकसद क्या है वो ये है कि पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है और बिलखुसूसन पाकिस्तान की आर्मी चीफ ने चूँकि उन्होंने मादनियात के हवाले से अमेरिका को इन्वेस्टमेंट की जो है एक ऑफ़र की हुई है। तो इसके लिए कानून साज़ी जो है चाहिए, क्योंकि वो यहाँ पर अगर कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो वो अपनी कंडीशन के ऊपर कराना चाहते हैं। तो उन कंडीशन को पूरा करने के लिए अब ये किया जा रहा है। पहले सबसे पहले उन्होंने जो बलूचिस्तान की जो मादनियाती वसाइल है वहाँ से तो उन्होंने बिल पास करा लिया, लेकिन जब खैबर पख्तूनख्वा की बारी आई तो यहाँ पर इमरान खान ने चूंकि इनकार कर दिया और अपने तमाम एमपीएस को कहा कि आप इस बिल को, जब तक मैं इसको जब बाहर नहीं आऊँगा और इसको खुलकर यानी इसकी शिकों को और इसको नहीं पढ़ूंगा, अगर वो खैबर पख्तूनख्वा के मफाद में नहीं है तो हम इसको पास नहीं कराएंगे। तो फिर डेफिनेटली बहुत रिएक्शन यानी केपीके की जो कारकुनान हैं इनकी जानिब से भी आया, और बिलखुसूसन इमरान खान ने इसके सामने एक दीवार बन के खड़े हो गया और फिर इसको पास नहीं कराया गया। तो इसका अब हल उनने ये ढूंढा है कि 27वीं तरमीम के ज़रिए तरमीम करवाकर साबिका जो पाटा है इसको दोबारा वफाक में शामिल कर दिया जाए, और ये कहेंगे कि हम इनको अपने हकूक़ देंगे और ये कर देंगे वो कर देंगे। लेकिन इनका जो बुनियादी मकसद है वो यहाँ की जो आवाम की जो मादनियात है इसके ऊपर है, और वो इसको हासिल करना चाहते हैं। सिंपल सी बात है। लेकिन इसके मुकाबले में अगर हम सिंध को देखें तो सिंध के हवाले से भी उन्होंने एक सिंध के पानी के ऊपर उन्होंने एक नहरी निज़ाम जो 5 दरिया उनने बनाने शुरू करने का इरादा किया। तो सिंध के आवाम खड़े हो गए, सिंध के वकला खड़े हो गए, सिंध की जो नेशनल पार्टी है वहाँ के, तो वो सब खड़े हो गए और उन्होंने रास्ते बंद किए और हुकूमत को घुटने बल्कि एस्टेब्लिशमेंट को घुटनों टेकने पर मजबूर कर दिया, और वो जो था वो जो इरादा था उन्होंने इसको वापस कर दिया और इससे वो मुकर गई। अब खैबर पख्तूनख्वा की बारी है कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम इसके खिलाफ कितना अच्छा और यानी सिंध की तरह ये लोग रिस्पॉन्स करते हैं या नहीं करते। बिलखुसूसन केपीके की हुकूमत पूरी जिम्मेवारी बनती है कि वो कबायली अवाम को भरपूर सपोर्ट करे और इनको जो भी सहूलतें दरकार हो वो उनको दे दें और इसके खिलाफ भरपूर एहतजाज करें। इसके अलावा इनके पास कोई और चारा नहीं है। सिंध के अवाम ने तो कर दिया इनको अपने बात से, यानी इनको अपने बात से क्या कर दिया, रिवर्स कर दिया। अब देखते हैं कि यहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा के अवाम इनको रिवर्स करते हैं या नहीं। दूसरी खबर जो है वो है जो वफाकी वजीर कानून है उन्होंने एक बात कही, इसको पढ़ते हुए हमें थोड़ा सा सोचने के ऊपर भी मजबूर किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी कायम है और बतौर वजीर इंसानी हकूक़ के लिए अपने अवाम के मफाद में बहुत से कानून साजी की जिसमें मैं सुरखरू हुआ। तो बतौर एक पाकिस्तानी होने के नाते अब तक तो हमने कोई भी ऐसी कानून साजी नहीं देखी जो पाकिस्तानी अवाम की भलाई के लिए हो। हाँ, ये ज़रूर देखा है कि जितनी भी पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट और इस हुकूमत को अपने आप को कमज़ोर करने के लिए, अपने आप को मजबूत करने के लिए इनसे जो हो सकता था उन्होंने अदलिया का जो हाल किया है वो मेरे ख्याल में अगर हम परवेज़ मुशर्रफ और ज़ियाउल हक के दौर के अदवार को भी देखें तो इससे भी बुरा हाल कर दिया। तो जनरल ज़ियाउल हक और मुशर्रफ ने जो करतूतें किए थे, तो इसके मुकाबले ने वकला ने और इस इदारे के अंदर जो मुख्तलिफ सोच पैदा हुई थी और इन रास्तों को बंद करने के लिए जो थोड़ा बहुत उन्होंने काम किया था, जैसे कि सीनियरिटी के ऊपर एक जज खुद ब खुद मुंतखब हो जाना, इसी तरह और भी जुडिशरी जो जुडिशल कमीशन था वो इंडिपेंडेंट था और इसके ऊपर हुकूमत की कोई दखल अंदाजी नहीं हुआ करती थी। लेकिन इस दौरी हुकूमत ने तो इन माशाल्लाह के अदवार को भी बख्श दिया, और आज सुप्रीम कोर्ट की जो हालत है वो एक कब्रिस्तान से ज़्यादा कुछ भी नहीं है, क्योंकि इन इन लोगों ने जो 547 की हुकूमत है और बराह रास्त एस्टेब्लिशमेंट की हुकूमत है, उन्होंने इनके ज़रिए यानी 26वीं तरमीम करवा कर ना सिर्फ अदलिया के पर काट दिए बल्कि अदलिया को भी तोक़ीर कर दिया, और वहाँ पर इसी तरह के जज बैठा दिए गए कि अब जब कोई फैसला
دینے سے پہلے جب آپ کسی بینچ کو دیکھتے ہیں تو آپ کو خود بخود پتہ چل جاتا ہے کہ یہ اس دفعہ اس بینچ سے کیا فیصلہ آنے والا ہے۔ تو عدلیہ کا تو انہوں نے یہ حل کر دیا۔ ہاں انہوں نے ضرور کہا کہ اتنے اتنے کام کیے ہیں، اور انسانی حقوق کے حوالے سے میرے خیال میں انسانی حقوق کے حوالے سے تو ان کو نام بھی نہیں لینا چاہیے، لیکن بہرحال انہوں نے تو یہ کہہ دیا، لیکن اپنے جو یہ بے شمار انہوں نے اقدامات کیے کسی ایک کو بھی نہیں گنا۔ تو یہ حالت ہے کہ بطور وزیر قانون ان کی جتنی ڈٹائی کے ساتھ وہ ابھی بھی قائم ہے کہ ہم نے قانون اور پتہ نہیں کیا کیا چیز کی حکمرانی کے لیے ہم نے کام کیا، حالانکہ بالکل اس کے برعکس ہے۔ تیسری جو ڈیولپمنٹ ہے وہ مریم نواز کے حوالے سے۔ مریم نواز نے جو پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں، انہوں نے یعنی گندم اگاؤ پروگرام کے حوالے سے ٹریکٹر تقسیم کیے، اور ٹریکٹر کے اوپر ان کی اپنی تصویر لگی ہوئی ہے۔ بہرحال ایک اچھے اقدام کرنی چاہیے، اس طرح کے اقدامات کرنی چاہیے، لیکن یہ جو بھی کچھ کرتے ہیں نا، تو یہ زیادہ تر اپنے مفادات کو دیکھتے ہیں اور عوام کے مفادات کو کم دیکھتے ہیں۔ اور لیکن بہرحال تھوڑا بہت تو اچھا کیا، ہمیں اس کی تھوڑا بہت تعریف کرنی چاہیے، لیکن یہ جو منافقت کرتے ہیں نا، اس کی وجہ سے پاکستانی عوام ان کو جانتے ہیں اور پہچانتے ہیں۔ دیکھیں، چلو ٹھیک ہے، اب کہتے ہیں نا کہ گندم اگاؤ، تو اس سے پہلے تو کسان نے گندم اگائی تھی نا، تو آپ لوگوں نے ان کا جو حال کیا ہے وہ سارا پاکستان جانتا ہے کہ کسان نے کتنے محنت کے ساتھ، کتنی مہنگائی کے دور میں ان نے یوریا کتنا مہنگا خریدا، ان نے جو بیج تھی وہ کتنی مہنگی خریدی، جو تیل کی حالت جو تھی، جو بجلی کی جو حالت تھی، انہوں نے اتنی محنت کے ساتھ اپنے پھل کو اگایا، اور جب پھل یعنی بیچنے کا وقت آ گیا تو آپ لوگوں نے کیا کیا؟ آپ لوگوں نے رشیا سے، یوکرین سے گندم امپورٹ کروا کر یہاں پر کسان کا جو حال کیا وہ سارا پاکستان جانتا ہے کہ وہاں سے ایکسپورٹ کروا کر وہاں پر بھی آپ لوگوں کی بلائی تھی، اور یہاں پر آپ لوگوں کی ملے ہیں، آپ لوگوں کی آپ دونوں خاندانوں کے ملے ہیں وغیرہ وغیرہ وغیرہ، آپ لوگوں کے ساتھ لوگ ملے ہوئے ہیں، تو یہاں کسان کی جو محنت تھی ان کا پل جو تھا وہ آپ لوگوں نے مفت میں کھا لیا، اور آپ نے اتنا ریٹ کم کر دیا کہ جو جن فصل کے اوپر کسان کی اپنی خرچ ہوا تھا وہ بھی ان کو پورا نہیں ملا۔ تو یہ تو حالت ہے۔ اب چونکہ منافقت کرنے کے لیے اس طرح کے اقدامات کیے جاتے ہیں، سب سے پہلے تو آپ یہ سوچیں کہ آپ جس ٹریکٹر کے اوپر چڑھی ہوئی ہیں، تو آپ یہ تھوڑا سا سوچیں نا، آپ نے تو ٹریکٹر دیا ہے کسان کے لیے، آپ یہ سہولت دیتے ہیں کہ یہ ٹریکٹر تو پانی کے اوپر تو نہیں چلتا، یہ تو ڈیزل کے اوپر چلتا ہے، تو ڈیزل کی قیمت ابھی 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 آپ نے کتنے بڑھائی؟ 10 روپے لیٹر آپ نے بڑھایا۔ بجلی کی جو قیمت ہے، آپ پورے ایشیا کی ممالک کو دیکھیں تو سب سے مہنگی بجلی پاکستانی قوم خریدتی ہے، حالانکہ سب سے سستی بجلی پاکستان میں پیدا ہوتی ہے۔ تو میرے خیال میں یہ ڈرامہ بازی اور یہ پاکستان یعنی عوام کے پیسوں کے اوپر اپنے آپ کو شہرت کے اوپر چڑھانا، تو اس سے کام نہیں چلے گا جب تک آپ بنیادی کام نہیں کریں گے، جب تک آپ سچے دل سے اپنی ذات کو بلا کر پاکستانی قوم کے لیے کام نہیں کریں گے، تب تک یہ قوم آپ کو ویلکم نہیں کرے گی۔ تو یہ تھی چند خبریں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ لوگوں کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ آج کے لیے اتنی کافی، والسلام۔